रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان أو تسريح بإحسان हमजा को और उसकी ज़ेर को वाज़ेह करें। बिइहसान वला यहिल्लु लकुम अन तअख़ुज़ू मिम्मा آتيتموهن شيئا إلا फिर से पढ़ें। إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله फिर से पढ़ें पूरी तवज्जो से देखकर। युकीमा है या युकीमा? क्यों? अलिफ भी है, उसको पढ़ेंगे तो फिर पढ़ें फिर से। देख कर सुने और पेंसिल्स आप सबके साथ हैं या साइड पे रख दी है। पेंसिल हाथ में कहाँ होगी? सिर्फ हाथ में होगी और इसके अलावा लफ्ज़ पर। तो देख कर सुने और तवज्जो से एक एक हर्फ को। फ़इन ख़िफ़्तुम अल्ला युक़ीमा हुदूदल्लाहि फ़ला जुनाह अलैहिमा فلا جناح عليهما فيما افتدت به فيما افتدت به تلك حدود الله فلا تعتدوها ऊंची आवाज से। ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون फिर से वमई
फ़इन तल्लक़हा फ़ला तहिल्लु लहू मिन बअदु हत्ता फिर से पढ़ें, ध्यान से, जेर जबर को आगे पीछे नहीं करें। हत्ता तंकिह ज़ौजन गैरह, तंकिहा, फिर से पढ़ें, हत्ता फ़इन तल्लक़हा फ़ला जुनाह अलैहिमा अन यतराजआ, इन ظन्ना अन युक़ीमा हुदूदल्लाह, अन युक़ीमा हुदूदल्लाह, युक़ीमा, मीम के ऊपर क्या है, जबर और साथ, इसको मार्क कर लें। फिर से पढ़ें, अन युक़ीमा, फिर से वतिल्क हुदूदुल्लाहि युबय्यिनुहा लिक़ौमिन यअलमून, फिर से पढ़ें ध्यान से। फिर से जेर जबर को भी ध्यान से। وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة
الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم إذا تراضوا بينهم بالمعروف ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر يوعظ يوعظو नहीं है युआज़ु सब पढ़े सब जी। अब युआज़ु ज़ा का जो पेश है उसको लंबा नहीं खींचेंगे और युमिनु नहीं है युमिनु। मार्क कर रहे हैं सब, फिर से पढ़े ज़ालिका ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين حولين حولين كاملين फिर से لمن أراد أن يتم الرضاعة फिर से पढ़ें لمن أراد أن يتم الرضاعة देखिए अगर गौर से नहीं सुनेंगे तो सही नहीं पढ़ सकेंगे। लिमई नहीं है लिमन अरादा। लिमन अराद अन युतिम्म अर्रदाअह
وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف. وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف. لا تكلف نفس إلا وسعها. إلا وسعها. لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده. फिर से पढ़ें एक एक हर्फ को तसल्ली से जी। لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده. وعلى الوارث مثل ذلك. مثل ذلك فإن أرادا فصالا عن تراض منهما. أرادا दाल के साथ आगे क्या है, इसको मार्क करें. فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور. देखिए अगर अरादा कहेंगे तो क्या होगा, सेम मीनिंग रहेगा कि बदल जाएगा. अरादा में दो आते हैं और अरादा में सिर्फ एक. فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور. فلا جناح عليهما. وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم. وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم. وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم. فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف. فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف.
वत्तकुल्लाह वअलमू अन्नल्लाह बिमा तअमलून बसीर। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।